अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं GB ट्रू न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका होस्ट अनवर साकी। नाज़रीन, आज हमारे साथ एक ऐसे टैलेंटेड गेस्ट मौजूद हैं जिनका नाम है हसनैन साबिर, हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं। तो ये पाकिस्तान के बहुत सारे जो सियासतदान हैं उनका मिमिक्री बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से कर सकते हैं। तो आइए हम आपको उनसे मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम हसनैन। वालेकुम अस्सलाम। जी हसनैन, कैसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। तो हसनैन, कैसे कर लेते हैं आप, किस पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं उनकी मिमिक्री आप कर लेते हैं? जो मशहूर सियासतदान हैं उनकी बस सारों की 16-17 लोगों की कर लेता हूँ। प्रैक्टिस करूँ तो सारों की हो जाएगी। अच्छा ठीक है। तो हसन मुझे बताएं कि मैंने आपका एक वीडियो देखा जिसमें आप इमरान खान साहब, पाकिस्तान का हमारा मौजूदा वज़ीर आज़म साहब हैं, उनकी आप मिमिक्री कर रहे थे, आप वो ज़रा करके दिखाइए। जी हाँ, उनकी कर रहा था। जी जी। देखें, जब कोई गरीब बंदा चोरी करता है वो तो बेचारा जिन हालात में जेलों में जीता है, और जब ये मोटू गैंग चोरी करता है इनके लिए VIP जेल होते हैं। इस दफ़ा तुम आओ तो मैं देख लूँगा। माशाल्लाह, ज़बरदस्त हसनैन। तो मैं देख रहा था वीडियो में, आपका मिमिक्री भी देख रहा था, और मैं ये सोच रहा था कि आपका शक्ल भी काफ़ी हद तक इमरान खान साहब से मिलते हैं। तो बाकी और किस से कर लेते हो? और शेख रशीद की? जी, शेख रशीद। अच्छा, बिल्लो रानी। हाँ, बिल्लो। हाँ जी, करके दिखाइए। देखें जी, बिलावल अगर हाथ में मांगना चाहे मैं उसके हाथ में दूंगा इस्तीफा। अच्छा जी, और बिलावल की भी कर लेते हैं आप? जी, बिलावल की भी बिल्कुल। अच्छा, तो बिलावल की भी ज़रा करके दिखाइए। जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। माशाल्लाह यार, वेल डन। तो अच्छा, इस पर इमरान खान ने कहा था, देखें हमारे पास एक नया साइंटिस्ट आया है, वो कहता है जब बारिश आता है तो पानी आता है। इसकी आइंस्टाइन की रूह कहाँ गई होगी इस पे। माशाल्लाह यार, वेल डन। तो हसनैन, और ये कैसे कर लेते हैं आप? ये मिमिक्री आपने कहीं से सीखा है या वैसे नेचुरली है? नेचुरली है, गॉड गिफ्टेड है, समझे। माशाल्लाह। तो अच्छा, और अगर कोई इस फील्ड में आना चाहे, ये मिमिक्री की फील्ड में, तो कहीं से ये सीखा जा सकता है? किस तरह सीखना पड़ता है इसको? मेहनत की ज़रूरत है, मेहनत के अलावा और कुछ नहीं है। अच्छा ठीक है, तो ये मेहनत के ज़रिए से सीखा जा सकता है? जी बिल्कुल। अच्छा ठीक है हसनैन, और क्या किस कर लेते हो? और चौधरी शुजात। चौधरी शुजात? जी जी। अच्छा, उसकी ज़रा करके। और देखें जी, हम सबने रोटी शोटी कहाँ की जानी है, और कोई भी मसला हो तो उस पर मीटिंग वहाँ देनी। अच्छा हसनैन, मैंने सुना था आप सिंगिंग भी करते हैं, तो सिंगिंग का शौक था बचपन। सिंगिंग की फील्ड में आपको क्या शौक है, या किस लिए करते हो सिंगिंग? सिंगिंग का बस शौक भी है, सुनता भी हूँ गाने बहुत ज़्यादा। अच्छा, किस टाइप के गाने सुनते हैं? सारे ही सुनता हूँ। अच्छा, कोई गाना सुना के दिखाएंगे नाज़रीन को? जी, मैंने ये कॉलेज में गाया था। अच्छा, एहद वफा का। जी सुना दे। हाँ, याद है वो दोस्ती का हर मज़ा, मोहब्बतें वो रौनकें वो मस्तियाँ, लगा के शर्त जो जिंदगी की फिर कोई, जो वादे कर लिए ना होंगे हम जुदा कभी, जो वादे कर लिए ना होंगे हम जुदा कभी। ओ मेरे यारा तेरी यारियाँ दिल की सदा, मेरी खुशियाँ तू सारियाँ होंगे ना जुदा, दिल का दिल से हुआ है दे वफा। वेल डन यार हसनैन। तो मुझे भी सिंगिंग का शौक है, आप मुझे सिखा देंगे सिंगिंग? हाँ क्यों नहीं, ये इसके बाद सिखा देंगे। अच्छा ठीक है, तो मिमिक्री में मुझे थोड़ा सा सिखा देंगे, किस तरह करना पड़ेगा? ये जो आप दान थोड़ा दबा के करते हैं इसकी नहीं, जिसकी मतलब जो जहाँ बोलते हैं ना, जिस तरह बोलते हैं उसकी वोकल को सेट करना पड़ता है, बस गले में बस हो जाती है फिर। अच्छा, मुझे ज़रा सिखा दें इमरान खान साहब की थोड़ी सी। इमरान खान साहब की? आपको मैं शहबाज शरीफ की सिखा। शहबाज शरीफ की? अच्छा, क्यों? मैं शक्ल से शहबाज शरीफ लगता हूं? आप उनके फैन लगते हैं। अच्छा ठीक है, तो सिखा दी मुझे भी ज़रा। अगर इन इंतखाबात के बाद मैंने जरदारी को लड़काना की सड़क को ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। माशाल्लाह, वेल डन। तो किस तरह करूँ मैं ज़रा करके दिखाऊँ? हाँ जी बताइए। अभी आप करें। अगर इंतखाबात के बाद मैंने, फिर क्या बोलना है? जरदारी को और लड़काना की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। गुड यार, सही हो रहा है, जबरदस्त। ठीक है। अच्छा हसनैन, और बताएंगे क्या चल रहा है आजकल? आजकल बस कोरोना की वजह से काफ़ी हालात टाइट हुए हैं मुल्क के।
ہاں بالکل. بس یہی بہت سخت جا رہے ہیں حالات. اچھا ٹھیک ہے. تو یہ چینل ہمارے جو گلگت بلتستان کا ہے جی بی ٹرو نیوز کے نام سے ہے. تو یہ ہم نے نیا اوپن کیا ہے چینل. تو ہمارے جو چینل کے اونر ہیں بشیر اعظمی صاحب کویت میں رہتے ہیں. تو ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم نے گلگت بلتستان جو آپ نے سنا ہوگا گلگت بلتستان جی کیوں نہیں. تو گلگت بلتستان کو ہم نے دنیا کے سامنے لانا ہے. گلگت بلتستان میں جو ٹیلنٹ ہیں جو گلگت بلتستان کی نیچرل بیوٹی ہیں ہم نے اس کو دنیا کے سامنے لانا ہے. کیونکہ وہاں پہ اس سے پہلے کوئی ایسا چینل نہیں تھا, کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں تھا جس کے ذریعے ہم اپنے گلگت بلتستان کو دنیا کے سامنے لائیں. گلگت بلتستان کی جو خبریں ہیں وہ آپ نے شاید کہیں پہ بھی نہیں دیکھا ہوگا ٹی وی چینل. نہیں میں نے کہیں بھی نہیں سنا. 2009 میں یہ صوبہ بنا تھا پاکستان کا. اس کے بعد کیا ابھی صبح نہیں بنا. ابھی بن گیا. نہیں بنا. 9 میں بنا ہے. نہیں بنا. بن گیا. نہیں بنا. مجھے میں کہہ رہا ہوں بن گیا. فل کانفیڈنٹ ہو. کانفیڈنٹ ہے بھائی. نہیں بنا. میں گلگت بلتستان تھا تو مجھے یار بن گیا ہے. بن گیا ہے جی. زرداری کی آیا ہے. زرداری کی اس میں آیا. زرداری نے بنایا تھا. جی. اچھا ٹھیک ہے. چلو آپ نے تو صبح بھی بنا. بات کیا کہتے ہیں کہ میں آپ کہہ رہے ہیں کہ بالکل ان کے مطلب کم حقوق ہوتے ہیں دیتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن مطلب ابھی الیکشن ہوئے تھے وہاں پہ تو سارے ہی پہنچ گئے تھے. اپنا فائدہ ہی سوچتے ہیں. ان کے بھی لوگوں کا بھی فائدہ سوچنا چاہیے. آپ یہ بہت پیاری بات کی حسنین آپ نے. جب الیکشن کا دور آتے ہیں, الیکشن قریب ہوتے ہیں تو سارے سیاستدان وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں اپنی مفادات کی خاطر. ورنہ وہاں پہ کسی قسم کا کوئی سہولت نہیں ہے. تو باقی ہم عمران خان صاحب سے ہم گزارش کرتے ہیں. ویسے بھی آپ بھی عمران خان کی انداز میں عمران خان صاحب سے گزارش کریں کہ گلگت بلتستان کو حقوق دیا جائے. آپ نے سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے. گلگت بلتستان کو میں ضرور حقوق دوں گا. بے شک میں دراز والا عمران خان ہوں لیکن آپ کو حقوق ملیں گے. آپ نے گھبرانا نہیں ہے. حسنین جب میں نے آپ کو انٹرویو کے لیے جب میں نے آپ سے کنٹیکٹ کیا تو آپ نے کہا میں دراز والے عمران خان کا انٹرویو کب ہوگا. تو اس کے پیچھے کیا لوجک تھا؟ یار وہ تھوڑا اصل عمران خان ہے. ہم دراز والے ہی صحیح ہیں یار. اچھا دراز والے مطلب کہیں پہ بھی پہنچ جاتے ہیں. ہاں کہیں پہ بھی پہنچ جاتے ہیں. ٹھیک ہے حسنین. اچھا اور کچھ کہنا چاہیں گے گلگت بلتستان کے عوام کو؟ اب آپ جس طرح کہہ رہے تھے کہ میڈیا وغیرہ, اس دن میں ایک اور جگہ انٹرویو دینے گیا تھا. ٹھیک ہے. ریڈیو پہ وہاں پہ ایز اے گیسٹ. تو وہاں پہ بھی مطلب جو گلگت کے لوگ آئے ہوئے تھے مطلب اپنا ریڈیو وہاں پہ گلگت میں کھولنے کے لیے. تو مجھے کافی خوشی ہوئی کہ مطلب لوگ سپورٹ کر رہے ہیں, ہر جگہ سے کر رہے ہیں گلگت کو. مطلب کافی مطلب خوشی ہوئی ہے دیکھ کے لوگوں. اچھا ٹھیک ہے. یہ تو بہت اچھی بات ہوگی. اچھا حسنین کہ کوئی فیمیل جو پولیٹیشین ہے اس کی میموری کر سکتے ہو آپ؟ فیمیل یار فیمیل کی نہیں یار. نہیں کر سکتے. نہیں. اور کس کی کر سکتے ہو؟ اور طارق عزیز. طارق عزیز کی. جی. اچھا لیجنڈ ہمارا پی ٹی وی نیوز کا. جی اس کا پاکستان کے فرسٹ اینکر ہیں وہ. جی بالکل. دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو طارق عزیز کا سلام. علامہ اقبال نے کیا خوب لکھا ہے. خودی کو کر بلند اتنا, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. واہ یار زبردست. تھینک یو. اچھا اور کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس یار ہمارے جو نوجوان نسل ہے ان کو محنت کرنی چاہیے. مایوسی کبھی بھی نہیں کرنی چاہیے. مایوسی حرام. بہت اچھی بات کی ہے. مایوسی بالکل حرام ہے. مایوسی نہیں کرنی چاہیے. بہت پیاری میسیج دیا ہے حسنین نے جاتے جاتے. تو تھینک یو سو مچ حسنین, آپ نے ہمیں وقت دیا. تھینک یو سو مچ. تو جی ہاں ناظرین, آج ہمارے ساتھ موجود تھے حسنین صابر صاحب. اگر آپ میں بھی کوئی ٹیلنٹ ہے, اگر آپ کے بیچ میں کسی آپ کے دوست یا کسی آپ کے گھر میں کسی کے پاس بھی ایسا کوئی ٹیلنٹ ہے تو آپ ہم سے رابطہ کریں. واٹس ایپ نمبر ہم ویڈیو میں